अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजज़े का हम एक ऐसा वाक़िया आपके सामने आज बयान करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़िया है हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अबू जहल का। हुज़ूर का मौजज़ा और अबू जहल की लाचारी का वाक़िया। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। इब्ने इसहाक़ ने बयान किया है कि दुश्मन खुदा अबू जहल बिन हशाम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सख्त दुश्मनी और बुग़्ज़ रखा करता था। अल्लाह तबारक व ताला ने हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़रिए अबू जहल को कई बार ज़लील व रुस्वा किया। ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजज़ात ही थे। इब्ने इसहाक़ ने कहा, मुझसे अब्दुल्ला बिन अबू सुफियान सकफ़ी ने बयान किया, इराश की बस्ती से एक शख्स ऊँट लेकर मक्का शरीफ आ गया। अबू जहल ने उससे ऊँट खरीद लिए, फिर कीमत अदा करने से इनकार कर दिया। इराशी मायूस होकर कुरैश की मजलिस में गया और उनसे मदद मांगी। उसने कहा, कुरैश के लोगों, मैं एक अजनबी मुसाफिर हूँ और अबुल हकम बिन हशाम यानी अबू जहल ने मेरा हक मार लिया है। कौन सा शख्स मुझे मेरा हक दिलाएगा? उस वक्त हुजूर खातिमुल अंबिया नबी मुकर्रम रहमतल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं एक कोने में तशरीफ़ फरमा थे। अहले मजलिस सभी मुनकरीन हक थे। उन्हें शरारत सूझी तो उन्होंने इराशी से कहा, क्या तुम देख रहे हो वो शख्स जो कोने में बैठा है, वही तुम्हारा हक दिला सकता है। दरअसल सरदारान कुरैश जानते थे कि अबू जहल हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सख्त अदावत रखता है, उनसे दुश्मनी रखता है और वो इस दीन का भी दुश्मन है। वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इशारा करके उस शख्स को उनके पास भेज देते हैं, और वो तमाम तर सरदारान कुरैश ये चाहते थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती हो। वो बेइज्जती करना चाहते थे और मुसाफिर से मजाक कर रहे थे। इराशी भी उनकी बातें सुनकर यकीन कर लेता है और हुजूर खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास पहुंच जाता है और जाकर कहता है, ऐ अल्लाह के बंदे, अबुल हकम बिन हशाम ने मेरा हक मार लिया है और मैं अजनबी हूँ। उन लोगों से मैंने पूछा कि कौन मुझे मेरा हक दिला सकता है, तो उन्होंने आपकी तरफ इशारा किया है। बस आप मेरा हक दिला दें, अल्लाह आप पर रहम करे। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसी वक्त उठकर खड़े हुए और उसके साथ चल दिए। कुरैश के लोगों ने देखा तो अपने में से एक शख्स से कहा, ऐ फला शख्स, इसके पीछे जाकर देख कर आओ क्या तमाशा बनता है। हुजूर नबी मुकर्रम रहमतल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस अजनबी शख्स को साथ लिए अबू जहल के दरवाजे पर पहुंचे और दस्तक दी। उसने पूछा, कौन है? तो फरमाया, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, जरा बाहर निकलो। अबू जहल बाहर निकला तो उसका रंग उड़ा हुआ था और यूं मालूम होता था कि उसके जिस्म से रूह नहीं है। आपने फरमाया, इस शख्स का हक अदा कर दो। अबू जहल ने कहा, बहुत अच्छा, मैं इसका हक अभी अदा करता हूँ। घर के अंदर दाखिल हुआ, रकम लेकर आया और इराशी के हाथ पर रख दी। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस इराशी शख्स से फरमाया, अच्छा भाई, खुदा हाफिज, और आप चल दिए। इराशी कुरैश की मजलिस के पास से गुजरा और उनसे कहा, अल्लाह ताला उसे जज़ाए खैर अता फरमाए। खुदा की कसम, वो बड़ा अजीम आदमी है, उसने मुझे मेरा हक दिला दिया। जिस शख्स को कुरैश के लोगों ने तमाशा देखने के लिए भेजा था, उससे उन्होंने कहा, तेरा सत्यानाश हो, तूने क्या देखा? उसने कहा, ऐ कुरैश के लोगों, मैंने अजीब तरीन मामला देखा। आज तक इतना अजीबोगरीब मामला मैंने कभी नहीं देखा। खुदा की कसम, जो ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके दरवाजे पर दस्तक देते हैं और वो बाहर निकला तो मैंने देखा कि उसके जिस्म में गोया जान ही नहीं है, उसका रंग फीका पड़ चुका है। गोया ऐसा लग रहा था उसके जिस्म में जान ही ना हो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि इस शख्स को इसका हक अदा कर दो, तो फौरन उसने हक अदा कर दिया। थोड़ी देर बाद अबू जहल मजलिस में आ पहुंचा तो लोगों ने उससे कहा, तेरी तबाही हो जाए, तुझे क्या हो गया था? खुदा की कसम, तूने जो हरकत की इसकी तो हमें कभी तवक्को भी नहीं थी। ऐ अबू जहल, तुझे क्या हो गया था?
ان کی باتیں سن کر ابو جہل کہنے لگا تمہاری سب کی بربادی ہو جائے، خدا کی قسم جو ہی محمد بن عبداللہ میرے دروازے پر دستک دیتا ہے اور میں نے اس کی آواز سنی تو میرے اوپر رعب اور خوف طاری ہو گیا۔ پھر میں دروازہ کھول کر باہر نکلا تو کیا دیکھتا ہوں، اس کے سر کے اوپر فضا میں ایک سانڈ اونٹ معلق ہے۔ اس اونٹ جیسی کوہان گردن اور دانت میں نے کبھی کسی اونٹ کے نہیں دیکھے۔ خدا کی قسم مجھے یوں محسوس ہوا کہ اگر میں نے انکار کیا تو وہ اونٹ مجھے کھا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ البدایہ والنہایہ جلد 3۔ امام بخاری سے روایت منقول ہے کہ ابو جہل نے ایک دن کہا اگر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کعبے کے پاس نماز پڑھتے دیکھا تو میں معاذ اللہ اپنے پاؤں سے ان کی گردن کو پامال کر دوں گا، نعوذ باللہ۔ جب اس کی یہ بات حضور نبی مکرم خاتم الانبیاء رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی تو آپ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے ایسا کرنے کی جرت کی تو فرشتے اس کو پکڑ کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ سب لوگ اپنی آنکھوں سے اس بات کا مشاہدہ کریں گے۔ ناظرین محترم، بیان کیا جاتا ہے کہ پھر ایک روز حضور خاتم الانبیاء نبیوں کے سردار رسولوں کے تاجدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس نماز ادا کر رہے تھے کہ ابو جہل وہاں پر آ گیا اور کہنے لگا کیا میں نے تمہیں یہاں پر نماز پڑھنے سے منع نہیں کیا تھا؟ تمہیں معلوم نہیں کہ جتنے میرے دوست ہیں اتنے اور کسی کے نہیں؟ حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے جھڑک دیا۔ اسی وقت حضرت جبریل امین روح الامین علیہ السلام حاضر ہو گئے اور یہ پیغام ربانی سنایا۔ ترجمہ: پس وہ لے آئے اپنے ہم نشینوں کو، اپنے مدد کے لیے ہم جہنم کے فرشتوں کو بلائیں گے۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا اللہ کی قسم اگر اس نے اپنے دوستوں کو بلایا تو اس وقت عذاب کے فرشتے اسے پکڑ لیں گے اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں گے۔ لیکن ابو جہل وہ لے کر ہی نہ آ پایا اور نہ ہی وہ کسی کو لے کر آیا، کیونکہ ابو جہل کو بھی پتا تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں اور ان سے ایسے ایسے معجزات ظاہر ہوتے ہیں جس سے ابو جہل جیسے لوگ ڈرا کرتے تھے۔ واللہ عالم بالصواب۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی، جن کے لیے یہ تمام تر کائنات بنائی گئی، جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس پوری کائنات کی خلقت کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔